बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आखिर यहूदी मस्जिद अक़सा को क्यों शहीद करना चाहते हैं? प्यारे दोस्तों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। यहूदी फ़िलिस्तीन के मुसलमानों पर जुल्म व सितम क्यों कर रहे हैं? दरअसल दोस्तों, यहूदी इस कोशिश में लगे हुए हैं कि किसी तरह हमारी इबादतगाह यानी हैकल सुलेमानी की दोबारा तामीर हो जाए। दोस्तों, आपको बता दें कि हैकल सुलेमानी वो इमारत थी जो हज़ारों साल पहले हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने बनवाई थी। यहूदी इसमें इबादत किया करते थे, लेकिन इन्होंने जब हद से ज़्यादा अल्लाह की नाफरमानी की और हमारे प्यारे आका हुज़ूर मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैरवी करने से इनकार कर दिया, तो अल्लाह तबारक व तआला ने इन पर एक जालिम बादशाह मसल्लत कर दिया, जिसने उनकी इबादतगाह यानी हैकल सुलेमानी को तबाह कर दिया। दोस्तों, हम आपको बता दें कि हैकल सुलेमानी दोबारा तबाह हुई और अब उसकी सिर्फ़ एक दीवार बची हुई है। दरअसल दोस्तों, यहूदियों की ये गलत फहमी है कि मस्जिद अक़सा हैकल सुलेमानी की जगह बनी हुई है और ताबूत सकीना हैकल सुलेमानी के अंदर रखा हुआ था, वो मस्जिद अक़सा के नीचे छिपा हुआ है। यहूदियों का कहना है कि मस्जिद अक़सा की जगह तीसरी बार हैकल सुलेमानी की तामीर होगी, तो उसके बाद ही उनका मसीहा दज्जाल आएगा, तो पूरी दुनिया में हुकूमत करेगा। दोस्तों, अगर यहूदी मस्जिद अक़सा को गिराने में कामयाब हो जाते हैं तो यकीनन दुनिया में तीसरी आलमी जंग होकर रहेगी, जिसमें सबसे ज़्यादा नुकसान मुसलमानों का होगा, क्योंकि ये मस्जिद अक़सा मुसलमानों का क़िबला अव्वल है। दोस्तों, हैकल सुलेमानी की जो एक दीवार बाकी बची हुई है, उस दीवार के सामने यहूदी आज तक फूट फूट कर क्यों रोते चले आ रहे हैं? दरअसल दोस्तों, ये दीवार यहूदी धर्म की सबसे मुक़द्दस दीवार मानी जाती है। मज़हब इस्लाम में जो इज़्ज़त खाने काबा को दी जाती है, ठीक उसी तरह यहूदी भी इस दीवार को एहतराम और इज़्ज़त देते हैं। दरअसल दोस्तों, यहूदी इस दीवार के सामने रो रो कर खुदा के सामने ये जाहिर करना चाहते हैं कि उनकी सबसे पवित्र बिल्डिंग हैकल सुलेमानी तबाह हो गई और वो चाह कर भी कुछ नहीं कर सके। और यही वजह है कि आज के दौर में यहूदी धर्म की कुछ कट्टर तंजीमें बहुत तेज़ी के साथ इस बिल्डिंग यानी हैकल सुलेमानी को दोबारा तामीर करने की कोशिश कर रही हैं। प्यारे दोस्तों, ये मस्जिद अक़सा इस्लाम की तीसरी मुक़द्दस मस्जिद है, जो मस्जिद हराम और मस्जिद नबवी के बाद गिनी जाती है। दोस्तों, ये मस्जिद अक़सा वही मस्जिद है जहाँ से हमारे प्यारे आका हुज़ूर मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जन्नत के सफ़र पर गए थे। दोस्तों, मस्जिद अक़सा जहाँ मौजूद है, बैतुल मुक़द्दस या फिर यरूशलेम, इस शहर के लिए दुनिया के सबसे बड़े धर्मों में जंगें हुई, जिसमें लाखों यहूदी और ईसाई और मुसलमान मारे गए हैं। और दोस्तों, बहुत से लोग जो मस्जिद अक़सा के बारे में जानकारी नहीं रखते, वो उस गोल्डन गुंबद वाली मस्जिद को मस्जिद अक़सा मानते हैं। लेकिन दोस्तों, दरअसल वो मस्जिद अक़सा नहीं है, बल्कि मस्जिद अक़सा तो वो है जो आज आपको पुरानी सी काले कलर की दिखती है। दोस्तों, मस्जिद अक़सा का एरिया तो 36 एकड़ है। इस एरिया में सब 5 मस्जिदें हैं। एक है क़ुव्वतुस सख़रा, जो गोल्डन गुम्बद वाली मस्जिद है। दूसरी मस्जिद क़िबली, इसे मस्जिद उमर या मस्जिद अक़सा भी कहते हैं। और तीसरी है मस्जिद मरवान, जो ज़मीन के अंदर मौजूद है। और चौथी है मस्जिद क़दीम, और एक है मस्जिद बुराक। ये 5 मस्जिदें उस 36 एकड़ के एरिया में मौजूद हैं। वो पूरा कंपाउंड ही मस्जिद अक़सा का हिस्सा है। दोस्तों, बताना यह है कि ये यहूदी फ़िलिस्तीनी मुसलमानों से क्यों झगड़ते रहते हैं। दरअसल दोस्तों, ये उस वक्त की बात है जब सल्तनत उस्मानिया पूरी तरह से ख़त्म हो गई थी। तब अंग्रेज़ों ने फ़िलिस्तीन और बैतुल मुक़द्दस पर कब्ज़ा करके वहाँ पर यहूदियों को रहने की जगह दे दी। और फिर कुछ वक्त के बाद 1948 में यूनाइटेड नेशन ने फ़िलिस्तीन को फ़िलिस्तीनी मुसलमानों और यहूदियों के बीच में बांट दिया और ये बता दिया कि फ़िलिस्तीन सिर्फ मुसलमानों का ही नहीं बल्कि यहूदियों का भी है। और अब यहूदियों को पूरी दुनिया का सपोर्ट मिला, तब यहूदियों ने फ़िलिस्तीन में एक अलग देश बनाने का ऐलान कर दिया, जो आज इज़राइल के नाम से जाना जाता है। उसके बाद यहूदियों और मुसलमानों के बीच एक जंग हुई, जिसमें यहूदियों की जीत हुई और यहूदियों ने फ़िलिस्तीन की 78% से भी ज़्यादा ज़मीन पर कब्ज़ा कर लिया। लेकिन इंशाअल्लाह फिर कोई सलाहुद्दीन अय्यूबी आएगा जो फ़िलिस्तीन और बैतुल मुक़द्दस को फ़तह करेगा। प्यारे दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि ये मस्जिद अक़सा मुसलमानों के लिए कितनी अहम है? ये वो मस्जिद है जिसका कुरान मजीद में 70 जगह ज़िक्र मौजूद है। अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान मजीद में मस्जिद अक़सा को एक मुबारक मकाम दिया है। इस जगह पर कई नबी, रसूल और सहाबा दफन हैं और मेराज की रात नबी अलैहिस्सलाम यहीं से अर्श पर उठाए गए थे। प्यारे दोस्तों, मस्जिद अक़सा की हिफाजत हर मुसलमान की ज़िम्मेदारी है और हर मुसलमान का रिश्ता उस वक्त तक मस्जिद अक़सा से कायम है
جب تک قرآن مقدس کی یہ آیت ہم سب کو آواز دے رہی ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سبحان الذی اسری بعبدہ لیلا من المسجد الحرام الی المسجد الاقصی۔ دوستو، بات کرتے ہیں فلسطین کے ایک ایسے مجاہد کی جس نے دونوں ٹانگوں سے معذور ہوتے ہوئے بھی، یعنی وہ پیروں سے اپاہج تھا، لیکن پھر بھی اس نے اسرائیل کے فوجیوں کے ناک میں دم کر دیا تھا۔ میں بات کر رہا ہوں غازی ابو صلاح کی۔ غازی ابو صلاح جب 20 سال کے ہوئے تب اسرائیل نے ان کے علاقے غازہ پر دھاوا بول دیا۔ یہ سال 2008 کی بات ہے۔ اس حملے میں ابو صلاح بہت زخمی ہوا تو اس کی دونوں ٹانگیں کاٹنی پڑی، مگر اس کے باوجود بھی اس ہمت والے نوجوان نے حوصلہ نہیں ہارا، معذوری کو شکست دی اور پھر مسجد اقصیٰ کو بچانے کا ارادہ لے کر میدان میں اترا۔ اس نے ایک گلیل بنا رکھی تھی جس سے وہ اسرائیل کے فوجیوں کو پتھر گھما کر مارتا تھا۔ وہ سارا دن اسلام کے دشمنوں کو پتھر مارتا رہا اور آخرکار شام کے وقت شہادت کے اعلیٰ درجے پر فائز ہو گیا۔ اس طرح یہ دونوں ٹانگوں سے معذور ابو صلاح کئی طاقتور اسلامی دیشوں سے آگے نکل گیا۔ دوستو، ایک اور مجاہد اسلام کے بارے میں بتانا چاہتا ہوں جنہیں خالد بن ولید کہتے ہیں۔ یہ ایک ایسے مجاہد اسلام کا نام ہے جس سے آج بھی دنیا کانپتی ہے۔ لوگ چاہتے ہیں کہ خالد بن ولید کے اوراق کو یعنی پنوں کو بند کر کے رکھ دیا جائے، کبھی انہیں نہ اٹھایا جائے، کبھی ان کی تاریخ کے پنوں کو نہ پڑھا جائے، ان کی سیرت نہ پڑھی جائے، ان کی سیرت کا مطالعہ نہ کیا جائے، اس لیے کہ معلوم ہے کہ اچھوں کی سیرت کو پڑھنے کے بعد اثر ضرور آتا ہے۔ حضرت خالد بن ولید وہ مجاہد اسلام ہیں، ایسے مجاہد صحابی ہیں کہ جن کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سیف اللہ کہا ہے، یعنی اللہ کی یہ لٹکتی ہوئی تلوار ہیں۔ انہوں نے اپنی زندگی میں 125 جنگوں میں شرکت کی، لیکن دوستو میں آپ کو بتاؤں انہوں نے 125 جنگوں میں سے ایک میں بھی شکست نہیں کھائی۔ جن علاقوں کو آپ نے فتح کیا، آج تک وہ علاقے کبھی کافروں کے ہاتھ میں نہیں گئے۔ آج 1400 سال گزر جانے کے بعد بھی وہ علاقہ کبھی کافروں کے ہاتھ میں نہیں گیا۔ یہ ہیں حضرت خالد بن ولید۔ دوستو، یہ ہماری مسجد اقصیٰ وہ مبارک جگہ ہے جہاں سے ہمارے پیارے آقا حضور محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے معراج کے سفر پر جانے سے پہلے تمام نبیوں کی امامت فرمائی تھی۔ دوستو، مسجد اقصیٰ کو یہ یہودی سمجھتے ہیں کہ یہ جگہ ہمارے باپ دادا کی جگہ ہے اور ہم اس کو لے کر ہی رہیں گے، کیونکہ مسجد اقصیٰ کو شہید کرنے کے بعد جب یہ یہودی اس جگہ پر ہیکل سلیمانی بنائیں گے تو ان کے کہنے کے مطابق ان کا مسیح دجال آئے گا اور یہ یہودی دجال کی قیادت میں پوری دنیا کو فتح کرنے کے لیے نکل جائیں گے۔ اسی لیے ان کا منصوبہ یہ ہے کہ کسی طرح مسجد اقصیٰ کو شہید کر دیا جائے اور ہیکل سلیمانی کی بنیاد رکھ دی جائے۔ اور جیسا کہ آپ سب جانتے ہیں کہ اگر یہودیوں نے مسجد اقصیٰ کو شہید کرنے کی کوشش کی تو ہر مسلمان یہودیوں کے خلاف ہو جائے گا اور یہودیوں سے جنگ کرنے کے لیے نکل جائے گا، تو اس طرح ایک تیسری عالمی جنگ قائم ہو جائے گی۔ اسی وجہ سے یہ یہودی مسجد اقصیٰ کی بنیاد کو کھوکھلا کر رہے ہیں کہ کسی طرح مسجد اقصیٰ اپنے آپ ہی گر کر شہید ہو جائے اور یہ لوگ سب سے کہہ سکیں کہ یہ ایک قدرتی آفت تھی۔ دوستو، اور ایک یہ وجہ ہے جو یہ یہودی ہماری مسجد اقصیٰ کو شہید کر دینا چاہتے ہیں اور اس کی جگہ پر ہیکل سلیمانی کو دوبارہ بنانا چاہتے ہیں۔ چلیے میں آپ کو بتاتا ہوں۔ دوستو، حضرت یعقوب علیہ السلام، یعقوب جن کی نسل کو بنی اسرائیل کہا جاتا ہے، ان کے بیٹے یوسف علیہ السلام جب مصر کے حاکم بنے تھے تو یہودی ہجرت کر کے مصر آ گئے تھے، لیکن جیسے ہی حضرت یعقوب علیہ السلام اس دار فانی سے کوچ کر گئے تو یہودیوں کے پرمیشن میں بہت سارے مظالم یعنی بہت ظلم ہونا شروع ہو گئے۔ اس کے بعد جب حضرت موسیٰ علیہ السلام کا دور آیا تو اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو حکم دیا کہ آپ اپنی قوم کو لے کر دوبارہ فلسطین چلے جائیں، اور اس طرح فلسطین میں دوبارہ یہودی آباد ہو گئے۔ اور اس کے علاوہ بنی اسرائیل کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک صندوق بھی عطا کیا تھا۔ اس صندوق کو صندوق سکینہ کہا جاتا ہے اور تابوت سکینہ بھی کہا جاتا ہے۔ دوستو، وہ صندوق اتنا مقدس تھا کہ اس صندوق کو لے کر بنی اسرائیل جب بھی کسی جنگ میں جاتے اور اس صندوق کو آگے رکھ کر اللہ سے دعا مانگتے تو وہ لوگ اس جگہ کو فتح کر کے رہتے تھے۔ اسی وجہ سے حضرت داؤد علیہ السلام نے اس صندوق کی حفاظت کے لیے ایک ہیکل بنانا چاہی تاکہ اس ہیکل کے اندر تابوت سکینہ کو رکھا جائے اور اللہ کی عبادت کی جائے، لیکن داؤد علیہ السلام اس کام کو پورا نہ کر سکے اور وہ اس دار فانی سے کوچ کر گئے۔ اس کے بعد ان کے بیٹے حضرت سلیمان علیہ السلام نے اس تعمیر کو مکمل کیا
इसी वजह से इस हैकल को हैकल सुलेमानी के नाम से जाना जाता है। उसके बाद जब हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम इस दार पानी से कूच कर गए तो यहूदियों ने फितना फसाद फैलाना शुरू कर दिया और जादू तक सीखना शुरू कर दिया। इसी वजह से यहूदी आपसी लड़ाइयों में उलझने लगे। इन्हीं आपसी लड़ाइयों की वजह से रियासत को दो हिस्सों में तकसीम कर दिया गया। एक हिस्सा शिमाली फ़िलिस्तीन उर्दन में बना और दूसरा हिस्सा जनूबी फ़िलिस्तीन में बना। इसी तरह दो रियासत वजूद में आई, पहली रियासत इजराइल और दूसरी को यहूदी कहा जा गया। दोस्तों, जब उनके फितने फसाद हद से ज़्यादा बढ़ गए तो अल्लाह ताला ने बाबुल के बादशाह वक्त नस्र की सूरत में उनके ऊपर अजाब नाजिल किया। वक्त नस्र ने पूरे यरूशलेम की ईंट से ईंट बजा दी और उस जंग के दौरान हैकल सुलेमानी भी शहीद हो गई और वक्त नस्र ताबूत सकीना को भी अपने साथ ले गया। लेकिन दोस्तों, उसके बाद साइरस दी ग्रेट ने उस जगह को दोबारा आबाद किया और यहूदियों को यहाँ पर लाकर दोबारा आबाद करना शुरू कर दिया। लेकिन दोस्तों, यहूदी इस बार भी अपनी हरकतों से बाज ना आए और इस बार तो उन्होंने हद ही कर दी। इन्होंने अल्लाह के नबियों तक को शहीद करना शुरू कर दिया और जैसा कि हम सब जानते हैं कि इन्होंने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को भी साजिशों के ज़रिए सूली पर लटकाने की कोशिश की। लेकिन जैसा कि हमारा ईमान है कि अल्लाह ताला ने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को ज़िंदा आसमान पर उठा लिया था। दोस्तों, इस बार रूमी बादशाह टाइटस की सूरत में यहूदियों पर अल्लाह का अजाब बरसा और दोस्तों, इस बादशाह ने इस बार ऐसा हमला किया कि पूरे यरूशलेम को तबाह कर दिया और फिर दोबारा हैकल सुलेमानी भी तबाह हो गई। और जैसा कि मैंने आपको बताया था कि जब साइरस दी ग्रेट ने यरूशलेम में यहूदियों को दोबारा आबाद किया था और दूसरी बार हैकल सुलेमानी की तामीर करवाई थी और ताबूत सकीना को भी दोबारा हैकल सुलेमानी में लाकर रख दिया था। लेकिन दोस्तों, जब रूमी बादशाह टाइटस ने यरूशलेम पर हमला किया और हैकल सुलेमानी को भी तबाह कर दिया तो उसके बाद ताबूत सकीना ऐसी गायब हुई कि आज तक किसी को नहीं पता चल सका कि आखिर ताबूत सकीना गई किधर। इसलिए यहूदी ताबूत सकीना की तलाश में लगे हुए हैं और यहूदी फिर से दर बदर की ठोकरें खाने में लगे हैं। दोस्तों, जब हज़रत उमर का दौर आया और उन्होंने यरूशलेम को फतह किया तब हज़रत उमर ने यरूशलेम में मस्जिद अक्सा को तामीर किया था। दोस्तों, उसके बाद पहली जंग अजीम के दौरान बरतानिया हुकूमत से यहूदी रियासत के क़याम की हिमायत हासिल कर ली और उसके बाद 12 मई 1948 में एक नाजायज़ मुल्क वजूद में आया जिसको हम इसराइल के नाम से जानते हैं। दोस्तों, यहूदियों के मुताबिक जिस जगह मस्जिद अक्सा बनी हुई है उसी जगह पहले हैकल सुलेमानी हुआ करता था। इसी वजह से यहूदी मस्जिद अक्सा को किसी तरह से शहीद करके तीसरी दफ़ा हैकल सुलेमानी की तामीर करना चाहते हैं और इस तरह यहूदी अक़ीदे के मुताबिक उनके मसीह दज्जाल का खुरूज हो जाएगा, यानी इस तरह उनका मसीह दज्जाल आ जाएगा। दोस्तों, दज्जाल के मुतालिक तफसीली वीडियो मैं आपको फिर कभी बनाकर दूंगा कि आखिर दज्जाल कौन से फितने बर्पा करेगा और उसका खात्मा कैसे होगा। दोस्तों, फिर उसी जगह पर वापस आते हैं। दोस्तों, जब से इजराइल बना है तब से ही मुसलमानों पर जुल्म हो रहा है, लेकिन फ़िलिस्तीन के मुजाहिद मुसलमान भी दिलेर हैं जो डटकर यहूदियों का मुकाबला कर रहे हैं। लेकिन दोस्तों, आपके जहन में भी शायद ये ख्याल आता होगा कि आखिर ये जंगें क्यों होती हैं और यहूदी बैतुल मुक़द्दस और मस्जिद अक्सा पर अपना दावा क्यों करते हैं और उस पर कब्ज़ा क्यों करना चाहते हैं, जबकि बैतुल मुक़द्दस और मस्जिद अक्सा तो मुसलमानों का क़िबला अव्वल है और इबादत गाह है। ये सारी बातें आप ज़रूर समझ जाएंगे इंशाअल्लाह कि मस्जिद अक्सा हैकल सुलेमानी की जगह पर बनी हुई है या नहीं, और फिर ये हैकल सुलेमानी क्या है। इस बारे में जानने के लिए हमें ताबूत सकीना के बारे में जानना होगा। दोस्तों, ताबूत सकीना एक संदूक का नाम है जो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को अल्लाह की तरफ से मिला था, जो एक के बाद दीगर हर नबी के पास पहुंचता रहा और सिलसिला दर सिलसिला हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम तक भी पहुंचा। इस संदूक में हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम तक बहुत सारे नबियों की निशानियां मौजूद हैं और मूसा अलैहिस्सलाम पर नाजिल होने वाली किताब तौरात की ओरिजिनल कॉपी और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का असा भी रखा हुआ है। दोस्तों, इस संदूक को यहूदी बहुत मुबारक माना करते थे और उन्हें जब भी कोई मुश्किल होती तो ये उस संदूक को सामने रखकर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में दुआ मांगा करते थे, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उनकी दुआ को कबूल फरमा लिया करता था। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के बाद ये संदूक हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम तक पहुँचा। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम जो नबी होने के साथ साथ बादशाह भी थे। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने अपने लिए एक महल बनवाया
اور اس میں رہنے لگے۔ ایک دن حضرت سلیمان علیہ السلام کو یہ خیال آیا کہ میں تو پکے محل میں رہ رہا ہوں، مگر میری قوم کی سب سے قیمتی چیز تابوت سکینہ ایک کچے خیمے میں رکھی ہے۔ لہٰذا آپ نے ایک عبادت گاہ بنوانا شروع کی اور اسے مکمل کر کے اس میں تابوت سکینہ رکھا، اور تمام یہودی اس میں عبادت کرنے لگے۔ دوستو، حضرت آدم علیہ السلام سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام تک جتنے بھی نبی رسول آئے سب حق پر تھے، اور ان کی امتوں میں ولی اللہ بھی پیدا ہوئے، لیکن ان سب کو یہ حکم دیا گیا تھا کہ جب پیغمبر حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں تشریف لائیں تو ان کا کلمہ پڑھنا اور ان کی پیروی کرنا، یعنی حضور محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دنیا میں تشریف لانے کے بعد کسی اور نبی کی پیروی نہیں کی جائے گی، اور ساری دنیا میں شریعت محمدیہ قائم ہوگی، یہاں تک کہ جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا نزول ہوگا تو وہ بھی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کریں گے، یعنی شریعت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم پر عمل کریں گے۔ دوستو، اسی طرح جب تک یہودی اپنے نبیوں کی پیروی کرتے رہے تب تک اللہ رب العزت ان کی دعائیں قبول کرتا رہا، اور تابوت سکینہ کی برکت سے ان کو بہت کامیابی حاصل ہوئی۔ مگر جب ہمارے پیارے آقا حضور محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت ہوئی تب انہوں نے ہمارے پیارے آقا حضور محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کرنے سے انکار کر دیا اور ان کی بہت بے ادبی کی۔ تب اللہ رب العزت نے ان پر عذاب نازل کیا اور ان پر ظالم بادشاہ مسلط کر دیا۔ اس نے لاکھوں کروڑوں یہودیوں کو قتل کر دیا اور ہیکل سلیمانی کو بھی توڑ دیا اور اربوں یہودیوں کو غلام بنا دیا۔ اب یہودیوں کے پاس ان کا کوئی ملک نہیں بچا تھا، یہ دنیا میں در بدر بھٹک رہے تھے۔ دوستو، ان کے در بدر بھٹکنے کے قریب 1900 سال بعد جب وشو یدھ ہوا اور جب فلسطین پر برٹین کا قبضہ ہوا، تب اس نے فلسطین کی جگہ میں یہودیوں کا ایک ملک اسرائیل بسا دیا اور دنیا بھر کے یہودی وہاں جمع ہو گئے، جو کچھ عرصے کے بعد ایک طاقتور ریاست بن کر ابھرا۔ دوستو، اسرائیل کا کہنا ہے کہ مسجد اقصی ہیکل سلیمانی کی جگہ پر بنی ہوئی ہے، اس لیے مسجد اقصی کو توڑ کر وہاں ہم ہیکل سلیمانی بنانا چاہتے ہیں اور پورے فلسطین پر قبضہ کرنا چاہتے ہیں۔ لیکن دوستو، ان کا یہ دعویٰ جھوٹا ہے، کیونکہ مسجد اقصی پہلے بنائی گئی اور ہیکل سلیمانی اس کے قریب 900 سال بعد بنایا گیا تھا، کیونکہ ہمارے پیارے آقا حضور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ روئے زمین پر سب سے پہلی مسجد مسجد حرام ہے، اور دوسری مسجد مسجد حرام کے قریب 40 سال کے بعد بنائی گئی تھی، وہ مسجد اقصی ہے۔ دوستو، مسجد حرام کو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے تعمیر کیا تھا، اور اس کے 40 سال کے بعد حضرت یعقوب بن اسحاق علیہ السلام نے مسجد اقصی کی تعمیر کی۔ پھر اس کے قریب 1000 سال کے بعد حضرت سلیمان علیہ السلام نے مسجد اقصی کی مرمت کرائی۔ تو دوستو، اب معلوم ہوا کہ مسجد اقصی اور ہیکل سلیمانی کے بیچ قریب 1000 سال کا عرصہ ہے، اور یہودیوں کے سارے دعوے جھوٹے ہیں، اور بیت المقدس کو حضرت سلیمان علیہ السلام نے اللہ کے حکم سے بنایا تھا، جس کی طرف رخ کر کے کئی ہزار نبیوں نے نماز پڑھی ہے، اور ہمارے پیارے نبی علیہ السلام نے بھی کئی سال بیت المقدس کی طرف رخ کر کے نماز پڑھی ہے، اور اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا سے خانہ کعبہ کو اللہ رب العزت نے قبلہ بنا دیا۔ دوستو، القدس، بیت المقدس اور مسجد اقصی کی عظمت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثوں سے بھی ظاہر ہوتی ہے۔ آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، 3 سفر کرو تو عبادت کی نیت سے کرو، مسجد حرام، مسجد نبوی اور مسجد اقصی، ان کا سفر کرنا بھی عبادت ہے۔ دوستو، بیت المقدس ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ کا تحفہ ہے ہمارے لیے، جس کو آج یہودی توڑنے کی کوشش میں ہیں، اور یہ 57 اسلامی ملک خاموش ہیں اور عید منانے میں لگے ہیں، جبکہ فلسطین کے مسلمان ہر عید پر اپنے معصوم بچوں، بھائی بہنوں کی لاشیں اٹھاتے ہیں۔ دوستو، ہم سے جو ہو سکے وہ ہم کریں، کم سے کم یہ دعا ضرور کریں کہ اللہ رب العزت ان 57 اسلامی ملکوں کو صلاحیت دے کے بیت المقدس کو فتح کرنے کی اور اسرائیل کا خاتمہ کرنے کی۔ دوستو، یہ اسرائیل کوئی دیش نہیں ہے، بلکہ فلسطین کے مسلمانوں سے چھینا ہوا حصہ ہے۔ انشاءاللہ تعالی اللہ رب العزت بہت جلد ان ظالموں کا خاتمہ فرمائے گا۔ دوستو، امید ہے کہ آپ حضرات کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ایسی ہی اسلامک ویڈیو دیکھنے کے لیے اور ایسے ہی دلچسپ واقعات سننے کے لیے
ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔ اس ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹس کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔